अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इलियास। नाज़रीन, आज मैं अपने व्यूवर्स को ये बताना चाहूँगा कि मॉर्गेज क्या है और ये कैसे काम करेगा और आप अपना घर आसानी से कैसे बना सकते हैं। नाज़रीन, हालिया दिनों में गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी डेवलपमेंट्स आई हैं इस मामले में कि यूरोप की तरह या अमेरिका के तर्ज़ अमल पे पाकिस्तान के अंदर भी घर जो है वो मॉर्गेज पे लोगों को दिए जाएंगे। नाज़रीन, मॉर्गेज का सिंपली मतलब ये है कि आप कुछ अमाउंट बैंक में देकर बैंक से ख़रीदे जाने वाले घर की टोटल कीमत जो है वो दिलवाकर बैंक को आहिस्ता आहिस्ता उनके साथ जो तयशुदा शराइत होती हैं उसके तहत बैंक को वापस करते हैं। इस तरह बैंक से लिया जाने वाला कर्ज़ा आप बैंक को 20 या 25 साल के अंदर अदा करते हैं और जैसे ही आप ये घर मॉर्गेज पे लेते हैं आप इस घर में रहना शुरू कर देते हैं और बैंक के साथ तयशुदा शराइत के अंदर रहते हुए आप ये मॉर्गेज की अमाउंट बैंक को मुकर्ररा वक़्त के अंदर वापस करते हैं और मुकम्मल अक़सात अदा करने के बाद ये घर आपका अपना हो जाता है। तो नाज़रीन, सवाल ये भी है कि घर मॉर्गेज पे लें कैसे। इसमें दो तरह के सार्फिन आते हैं। नंबर 1 वो जो कोई जॉब करते हैं और उनके पास पैसे होते हैं, माहाना उनके पास पैसे आते हैं और वो आसानी के साथ बैंक को वापस कर सकते हैं। उनके लिए तो बैंक कुछ पैसे वसूल करके, मिसाल के तौर पे आप एक घर किसी सोसाइटी में ख़रीदना चाहते हैं और उसकी टोटल जो वर्थ है, उसकी टोटल जो कीमत है वो है 20 लाख। तो आप क्या करेंगे कि गवर्नमेंट जिस बैंक को भी ये ज़िम्मेदारी सौंपे, उसमें बैंक ऑफ पंजाब हो सकता है, बैंक ऑफ के की हो सकता है, बैंक ऑफ बलूचिस्तान हो सकता है और बैंक ऑफ सिंध हो सकती है, या फिर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान जो लीड ले सकते हैं। बाकी बैंक्स भी इसमें पीछे नहीं रहेंगे क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से तमाम बैंक्स को ये लाजमी करार दिया गया है कि आप लोगों को लोन देंगे और गवर्नमेंट की तयशुदा शराइत के ऊपर देंगे। तो तमाम बैंक्स जिसमें जो मेजर बैंक्स हैं वो गवर्नमेंट की तयशुदा शराइत के ऊपर आम लोगों को घर ख़रीदने के लिए कर्ज़ा देंगे। तो नाज़रीन, आप ही लोन लेने के लिए किस तरह बैंक जा सकते हैं। जिस भी बैंक के अंदर आपका अकाउंट है, अगर आप तनख्वाहदार फैमिली से तल्लुक़ रखते हैं या आप कोई जॉब करते हैं, तो आसानी के साथ बैंक आपके साथ शराइत तय करके आपको मुतल्लिका घर जो आप ख़रीदना चाहते हैं उसकी अमाउंट पे करेगी और आपके साथ माहाना कोई किस्त तय कर लेगी ताकि आप उसको उस कर्ज़े की जो रकम है वो मुतल्लिका जितने भी साल आपने तय किए हों उसके अंदर वापस कर सकें। नाज़रीन, दूसरे वो लोग हैं जो दिहाड़ीदार हैं। ख़ास तौर पे हुकूमत उनके लिए ये प्लान लेके आई है कि बैंक चूँकि गारंटर मांगते हैं, गारंटी चाहिए होती बैंक को कि आप बैंक के पैसे जो है वो वापस करेंगे और इंटरेस्ट रेट के साथ वापस करेंगे। जो भी बैंक इंटरेस्ट रेट आपके साथ तय करे, जो मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक 7% होगा, तो आप यूँ समझें कि 1 लाख के ऊपर आपने 7% टैक्स जो है वो गवर्नमेंट को वापस करना है या जिस बैंक से भी आपने लोन लिया हो। तो वो लोग जो तनख्वाहदार नहीं हैं, कारोबारी नहीं हैं, लेकिन वो डेली वेजेस है, उनके लिए जो गारंटी होगी वो हुकूमत पाकिस्तान की होगी। लिहाजा उनको भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप आसानी के साथ जिस भी बैंक पे आपका अकाउंट है या आपको नया खुलवाना पड़ता है तो आप जाएं और वहाँ पे आप जाके एप्लीकेशन देते हैं कि आपको एक घर चाहिए और घर फलां सोसाइटी में आपने देखा है, उसकी वर्थ ये है। बैंक का नुमाइंदा जाएगा और वो घर देखे और देखकर आपके साथ वो शराइत तय कर लें और आप
کو اس گھر میں رہنے کے لیے جو ہے وہ آفر آ جائے کہ آپ وہ گھر جو آپ نے دیکھا ہے اس میں رہ سکتے ہیں، آپ کے جو پیسے ہیں وہ بینک پے کرے گا اور آپ بینک کو آہستہ آہستہ وہ پیسے جمع کروائیں گے۔ تو ناظرین، جیسے ہی یہ منصوبہ کامیاب ہوتا ہے تو جتنے بھی گھر جو رینٹ کے اوپر ہیں ان کی چھٹی ہو جائے گی۔ اس کی میجر وجہ یہ ہے کہ ایک بندہ جو 20,000 کرایہ دیتا ہے، اگر وہی 20,000 وہ بینک کو ماہانہ دیتا رہے، 20 سال کے بعد وہ گھر اس پرسن کا ہو جائے گا جو بینک کے ساتھ لون کی فارم میں یا مورگیج کی فارم میں گھر لیے ہوئے ہیں۔ جبکہ دوسرا پرسن جو 20 سال سے کسی رینٹ کے گھر میں رہ رہا ہے وہ 20 سال وہیں پہ رہے گا، گھر اس کا نہیں ہوگا۔ تو میرے خیال کے مطابق یہ بہت اچھا پلان ہے اور لوگوں کو اس میں انٹرسٹ بھی لینا چاہیے، خاص طور پہ وہ لوگ جو ابھی تک گھر نہیں بنا سکے۔ تو ناظرین، اس مورگیج جو پلان ہے اس کے مطابق میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا، وہ ممالک جہاں پہ یہ آلریڈی منصوبہ چل رہا ہے، جس میں یورپ، خاص طور پہ انگلینڈ اور امریکہ، یہ وہاں پہ پروجیکٹ بڑا کامیاب ہے۔ لوگ یکمشت انویسٹمنٹ نہیں کرتے بلکہ مورگیج پہ گھر لینا پریفر کرتے ہیں، کیونکہ یہ آسان بھی ہے اور آپ آہستہ آہستہ اس کی اقساط پے کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ یورپ اور امریکہ کے علاوہ بھی ممالک میں یہ کافی حد تک پذیرائی حاصل کر چکا ہے۔ ہمارے نیبر کنٹری جو بھارت ہے اس میں بھی یہ کامیاب ہو رہا ہے اور اب پاکستان کے اندر بھی انشاءاللہ یہ کامیاب ہوگا۔ تو ناظرین، یہ آج کا میرا پیغام آپ کے ساتھ کہ وہ لوگ جو ان دنوں میں انویسٹمنٹ کرنے کا پلان رکھتے ہیں انہیں رک جانا چاہیے۔ اگر ان کے ذہن میں ہے کہ وہ پلاٹ خریدیں گے اور پھر آپ گھر بنائیں گے اس میں، تو ان دنوں میں پراپرٹی کا ریٹ ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، آپ کو اس میں نقصان ہوگا، کیونکہ جیسے ہی بینکس اناؤنس کریں گے کہ اپلیکیشنز اوپن ہیں تو لوگ رش کریں گے مورگیج پہ گھر لینے کے لیے۔ تو تمام کے تمام وہ پراپرٹی ڈیلرز جنہوں نے پلاٹ سیل کرنے ہیں وہ اب گھر بنا کر مورگیج پہ دینا بہتر سمجھیں گے، کیونکہ ان کو جو پیمنٹ ہے وہ کسی بھی ڈیلے کے بغیر بینک کی طرف سے ہو جائے گی اور ان کا یہ بزنس جو ہے وہ زیادہ اچھا چلے گا، جائز کہ وہ پلاٹ سیل کریں۔ اور وہ لوگ جو پلاٹس لے کے اس پہ گھر بنانا چاہ رہے ہیں ان کو یہ مہنگا پڑے گا، کیونکہ اس میں کافی ایفرٹ بھی لگے گی، جبکہ آپ بینک کو آسان اقساط کے ساتھ اپنے گھر کی قیمت ادا کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جیسے ہی آپ نے بینک کے ساتھ ڈاکومنٹ سائن کرنے ہیں، گھر آپ کا ہوگا اور آپ اسی دن سے اس گھر میں رہنا شروع کر دیں گے اور آہستہ آہستہ اس کی اقساط پے کریں گے۔ ناظرین، مورگیج کے مطابق کوئی بھی کویسچن آپ کے ذہن میں ہو تو ضرور کمنٹ سیکشن میں پوچھیں، انشاءاللہ میں آپ کی ہیلپ کروں گا جس طرح بھی ہو سکا، جیسے بھی انفارمیشن آپ تک ہو سکے۔